बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। कहते हैं ना कि 100 दिन छोड़ के एक दिन कोतवाल का, इंसान कभी ना कभी तो पकड़ा ही जाता है। और आखिरकार ऐसा ही हुआ ज़फ़र इकबाल के साथ। ज़फ़र इकबाल जिसने अपनी बीवी को जिस कदर बेदर्दी से कत्ल किया, ना सिर्फ ये कि उसे बेदर्दी से कत्ल किया बल्कि ये बेईमाना फ़ेल जो है उसने अपने 3 मासूम बच्चों के सामने किया। उस औरत की बेटियां उसके सामने, मासूम बच्चियां वहाँ सामने खड़ी थी और बाप जो है उसकी माँ को मार रहा था। जब उनको मार रहा था तो बच्चों से कह रहा था कि अगर तुम लोगों ने आवाज़ निकाली तो इसे और ज़्यादा तकलीफ़ होगी, मैं इसके गिर्द फंदे को और सख्त कर दूंगा। और इन मासूम बच्चों को समझ भी नहीं आ रहा था, इन बच्चों की उम्र कितनी कम थी। इससे अंदाज़ा लगाएं कि एक बच्चा 3 साल का, जबकि 2 बच्चियाँ जो हैं 10-10 साल की थीं। और ये बच्चियाँ जो है अपनी माँ को अपनी आँखों के सामने मरता हुआ देख रही थी। और ये जालिम शख्स जो है, ये घटिया इंसान जो है, इसने ये नहीं किया कि अपने बच्चों को फिर लेता, बल्कि इसने अपनी बीवी को मारा। बरतानिया में था ये शख्स उस वक्त। अपनी बीवी को मारने के बाद अपने बच्चों को वहीं पर छोड़कर ये शख्स फ़रार हो गया। ज़िंदा बचने के लिए पाकिस्तान भाग कर आ गया। लेकिन ये शख्स जो है, ये 2017 में पाकिस्तान से इसे गिरफ़्तार किया गया और पुलिस जो है इसको फिर वापस लंदन लेके गई और वहाँ पर अब इसका केस चल रहा है। और इस केस के दौरान क्या क्या बातें सामने आई, बड़े खौफनाक इंकशाफात है जिसकी बेटी ने इसके सामने खड़े होकर किए हैं। अदालत में जज साहब को बताया है कि ये 1 दिन का जुल्म नहीं था, ये 2 दिन का जुल्म नहीं था, ये कई दिनों का जुल्म था। ये कई बार मेरी माँ के साथ किया गया, मेरी माँ के चेहरे पर तमाचे मारे गए। वहाँ पे बाकायदा रिपोर्ट्स में दर्ज है। पूरी कहानी आपके सामने बयान करती हूँ। ये बड़ा ही एक अलमिया हमारे माशरे का, जहाँ पर बच्चियों को आप लेकर बाहर के मुल्क तो चले जाते हैं, लेकिन उसके बाद आपने शादी उनकी वहीं पर पाकिस्तान के माशरे में ही पाकिस्तानी मर्द से ही करनी होती है। और उसके बाद उन लड़कियों को जिन चीज़ों से गुजरना पड़ता है, उसी का शिकार ये खातून भी हुई। जिस खातून से इसकी शादी हुई थी, ये खातून जो है बेसिकली ब्रिटिश बॉर्न थी, बरतानिया में ही पैदा हुई थी, पाकिस्तानी फ़ैमिली में। और उसके बाद इनकी इस पाकिस्तानी मर्द से शादी की जाती है, बाकायदा उसी तरीके से जिस तरह हमारे यहाँ माँ बाप जो है वो फ़ैसला करते हैं और शादियाँ होती हैं, और बिल्कुल उसी तरह की एक शादी थी। लेकिन इस शादी का बड़ा ही भयानक अंजाम था। इस औरत ने बड़ी कोशिश की इस शख्स के साथ गुजारा करने की, लेकिन ये एक शकील कल्ब इंसान था। ये इस पर शक करता था, गुस्सा करता था, इसके ऊपर रौब जमाता था, इसे मारता पीटता था। इस औरत ने कुछ अर्सा तो गुजारा करने की कोशिश की। 16 बरस के बाद ये शख्स पकड़ा गया है। 1985 में जब इस खातून की शादी हुई, इसकी तस्वीर जो है मेरे थंबनेल के ऊपर मौजूद है। अब ये शख्स जो है ये अदालत में पेश हुआ, वहाँ पर इसकी बेटी ने ये तमाम कहानी सुनाई कि किस तरह से उसकी माँ जो है, क्योंकि वो छोटी ज़रूर थी लेकिन उसके जहन पर वो नक्श किए हुए लम्हात, अपनी ज़िंदगी के माहौसाल जो बर्बाद हुए, जो तकालीफ से जिनसे वो गुजरी, तो उसने अपने बाप को अदालत में खड़े हुए कहा कि मैं चाहती हूँ कि तुम रोज़ सो और तुम्हारी आंखों के आगे मेरी माँ का चेहरा हो। मैं अपनी माँ को एक नंबर नहीं बनने दूंगी, वो नंबर जिसमें औरतों के ऊपर तशद्दुद होता है, जिसमें औरतों को मारा जाता है और लिख लिया जाता है कि ये औरत तशद्दुद की वजह से कत्ल कर दी गई। इस शख्स ने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी अना, क्योंकि इसे बुरा लग गया था, इसे एक बात बुरी लगी थी, इस बात के बुरे लगने के पीछे उसने उसी शाम इस औरत को कत्ल कर दिया। अब मैं आपको बताती हूँ, ये शख्स जिसकी उम्र अब 62 साल है, लेकिन आज से 20 साल पहले जब ये 42 साल का था, ये इस औरत को कत्ल करके पाकिस्तान भाग कर आ जाता है। उसके बाद ये जगह जगह छुपता फिरता है, जिसके बाद पाकिस्तान में 2017 में ज़फ़र इकबाल को यहाँ से गिरफ़्तार किया जाता है। और अब इस वक्त अदालत में उसके खिलाफ जब केस चल रहा है और इसको सज़ा सुना दी गई है, तो अदालत के अंदर इसने इतराफ़ जुर्म भी किया और जनूबी लंदन के इलाके नूरबरी में इसने जो अपने घर में कत्ल किया, उसके बारे में इसने बहुत सी बातें भी बताई। यहाँ पर अब आपको बताती हूँ ज़फ़र इकबाल के बारे में। आपको बताऊँ कि इसने तलाक तक इनकी बात पहुँच चुकी थी, मियाँ बीवी की बात तलाक तक पहुँच चुकी थी, लेकिन इस दौरान में बहुत कुछ होता रहा। इसने ऐसे हालात और वाक़यात घर में पैदा किए रखे कि बच्चे हर वक्त डरे सहमे रहते थे। ये तमाम बातें उसकी बेटी ने वहाँ अदालत के अंदर बताई। उसने बताया कि किस तरह से नज़ियात इसकी बीवी का नाम था, और 2 बच्चों ने ख़ास तौर पे इस पे बयान दिया जो कि उस वक्त 10-10 साल के थे, एक बच्ची 3 साल की थी। उन्होंने कहा कि हम अपनी माँ को इज़्ज़त के नाम पर कत्ल कर दी जाने वाली ख़वातीन के आदाद शुमार में महज एक हिंसा नहीं बनने देंगे। हमारी माँ की कहानी हमारे साथ ज़िंदा है और हम हमेशा ख़वातीन की आवाज़ को दबाने के ख़िलाफ़ मुहिम चलाते रहेंगे। अच्छा, ज़फ़र इकबाल और इसकी मकतूला अहलिया जो है, उसके 2 दीगर बच्चों का कहना था कि वो 21 साल से इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे कि इस दौरान उन्होंने बहुत सी मुश्किलात उठाई, कभी उम्मीद तर्क ना की। ये बाप इनको छोड़कर वहाँ पर बिलखने के लिए छोड़ गया, तड़पने के लिए छोड़ गया, ये शख्स वहाँ से फ़रार हो गया। वो कहते हैं, वो बच्चियाँ कहती हैं कि हमारी माँ एक बड़ी अच्छी खातून थी, मोहब्बत से भरपूर दिल की मालिक थी। उसने हमारी खातिर इस शख्स को बर्दाश्त किया, मारे खाई, हमारे सामने मारे खाई, लाते खाए, घूसे खाए, सिर्फ हमारे लिए कि हम बच्चे जो है हम एक छत के नीचे रहें, अपने माँ बाप के साए में रहें। लेकिन जब उसकी बस हो गई तो फिर उसने इससे अलग होने का सोचा।
وہ کہتی ہے کہ ہماری ماں ایک بڑی خاتون تھی، محبت سے بھرپور دل کی مالک تھی۔ جب ظفر اقبال نے اپنی اہلیہ کو قتل کیا تو اس وقت ان کے معذرت کے ساتھ 3 نہیں 4 بچے تھے۔ ایک بچے کی عمر 15 سال بھی تھی، 2 10-10 سال کے تھے اور ایک 3 سال کا تھا۔ عدالت کو یہ بتایا گیا کہ ظفر اقبال اور اس کی بیوی کے درمیان طلاق کی عدالتی کارروائی جاری تھی۔ ظفر اقبال کو ایک تو شک تھا اپنی بیوی پر کہ اس کا شاید کہیں اور افیئر چل رہا ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ اس کو اس بات کی تصدیق تھی کہ اس بات کا اسے افسوس تھا اور اس بات کی اسے تکلیف تھی کہ اس کے گھر جب نوٹس آیا طلاق کے لیے تو اس کا نوٹس جو ہے کسی اور نے کھول کے پڑھا، اور اس نے اس کو فون کر کے کہا کہ اب نوٹس نہ بھیجنا، میں تمہیں طلاق دے دوں گا، نوٹس نہ بھیجنا، میری بڑی بے عزتی ہوئی کہ میرے گھر میں کسی اور نے وہ لیٹر کھول کے پڑھا ہے۔ 16 برس کے بعد آخرکار 2017 میں اس کو یہاں سے پکڑا جاتا ہے اور گرفتار کر کے برطانیہ میں لایا جاتا ہے۔ عدالت کو بتایا جاتا ہے کہ کس طرح سے یہ مسز ظفر جو ہے انگلینڈ میں پیدا ہوئی اور 1985 میں اس کی شادی ہوئی۔ لیکن اب میں آپ کو جو باتیں بتانے جا رہی ہوں وہ باتیں وہ ہیں جو اس کی بیٹی نے عدالت میں بتائی ہیں۔ بڑی حیرت انگیز کہانی ہے، اس نے ایک دن کی کہانی سنائی ہے، ذرا وہ اب کہانی سنیے گا۔ وہ بچی بتاتی ہے کہ آج سے 19 سال پہلے جب اس نے اپنی بیوی کو پھندا لگایا تھا، 38 سالہ اس کی یہ بیوی تھی، اور اس شخص نے اپنی بیوی کے چہرے پر سکارف کو لپیٹا تھا اور اس کی بیٹی اس کے سامنے وہاں پہ کھڑی تھی، اور اس نے اس کو کہا تھا کہ اگر تم روگی تو میں اس پھندے کو اور سخت کر دوں گا اور تمہاری ماں کو اور زیادہ اذیت ہوگی۔ لیکن اس نے کہا کہ یہ پہلی بار نہیں اس نے کیا تھا، اس نے کہا کہ اس سے پہلے بھی اس نے کیا تھا۔ اس سے پہلے بھی کہتی ہے کہ ایک دفعہ اسی طرح میرا باپ جب میری ماں کو مار رہا تھا تو اس نے منہ کے گرد اس کے سکارف لپیٹ دیا تھا اور اس کے پھندے کو اس کے گلے کے گرد زور سے کھینچنا شروع کر دیا تھا کہ وہ تکلیف سے چلا رہی تھی۔ تو کہتی ہے کہ اس نے ہمیں کہا کہ چپ کر جاؤ، اگر تم نے شور مچایا تو تمہاری ماں کو مار دوں گا۔ اس کو کہتے ہیں کہ ہم چپ ہو گئے، اس نے ہماری ماں کو چھوڑ دیا، ہماری ماں بچ گئی۔ لیکن اس دفعہ بھی ہمیں ایسا ہی لگا کہ وہ ہماری ماں کو چھوڑ دے گا، لیکن اس دفعہ جب اس نے ہماری ماں کو چھوڑا تو ہماری ماں زمین پر بے سدھ پڑی تھی۔ اس سے پہلے وہ مختلف واقعات کے بارے میں بتاتی ہے کہ ایک دفعہ اسی طرح اس نے ہماری ماں کے منہ پر سکارف لپیٹا، اس کے ہاتھوں کو باندھا، اس کی ٹانگوں کو باندھا اور اس کو مارا پیٹا، اور اس کے بعد وہ وہاں سے فرار ہو گیا۔ پھر اس کے بعد وہ بتاتی ہے کہ ایک اور واقعہ بیان کرتی ہے، بہت سے اس نے واقعات بیان کیے، بڑے ہی تکلیف دہ واقعات وہ بیان کری، ایک پورا سلسلہ ہے واقعات کا۔ اس کے بعد اس کی یہ بیٹی بتاتی ہے کہ جب یہ تمام تر واقعات ہو رہے تھے اور اس کے وکیل بھی بتاتے ہیں کہ مسز ظفر نے اسلامک ڈیورس کے لیے اپلائی کیا جون 2000 میں، اور چونکہ وہ انگلینڈ میں پیدا ہوئی تھی اور وہاں پہ ہی انہوں نے اپنی زندگی گزاری تھی اور یہ ایک ارینج میرج تھی، لیکن جب ان کا گزارا نہیں ہوا تو انہوں نے 2000 میں ڈیورس کے لیے اپلائی کیا۔ بہت سے ڈومیسٹک وائلنس کی سیریز تھی جس کے بارے میں ایک واقعہ جو ہے میں نے آپ کو بتایا کہ بیٹی نے بتایا کہ کس طرح سے اس نے یوں کیا۔ پھر اس کے بعد ایک دفعہ اس نے اپنی بیوی کو اتنا مارا کہ اس کی دونوں آنکھیں جو ہیں وہ کالی ہو گئی تھیں، اور اس وقت بھی یہ باقاعدہ طور پہ رپورٹ کیا گیا تھا کیس۔ اس کے بعد ایک دفعہ وہ اسے مار پیٹ کے اس کے گھر سے جیولری لے کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ اچھا، یہ کیس جو ہے یہ بھی اس وقت پولیس میں رپورٹ کیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد آپس میں جب بڑے بیچ میں پڑ جاتے ہیں تو پھر معاملات کو وڈرا کر لیا جاتا ہے، تو اس کیس کو اس وقت وڈرا کر لیا گیا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ خاتون جو ہے اس نے ڈیورس کے لیے، اس کی وائف نے ڈیورس کے لیے اپلائی کیا تھا جب اس کو اتنا مارا گیا تھا کہ اس کے ہونٹ سوجے ہوئے تھے جب یہ عدالت پہنچی تھی۔ اس کے بعد اسلامک شریعہ کونسل جو ہے اس کی طرف سے ظفر کو، یعنی کہ ظفر اقبال کو نوٹس بھیجا جاتا ہے، تو اس پر یہ شخص جو ہے یہ بہت زیادہ غصے بھی ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد یہ چونکہ ڈیورس چاہتے ہیں اس سے پہلے ان کو آپس میں دوبارہ سے مل کر رہنے کا کہا جاتا ہے، جیسا کہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ تھوڑا سا آپ ساتھ رہ کے دیکھیں۔ تو 2001 میں یہ 4 ماہ کی ریکنسیلیشن کا ایک ٹائم انہیں دیا جاتا ہے، لیکن انہی 4 ماہ کے اندر دوبارہ سے مظفر کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم ساتھ نہیں رہ سکتے، کیونکہ اس دوران میں بھی وہ مار کٹائی کرتا ہے۔ یہ بیٹی بتاتی ہے کہ کس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ وہ ماں کو اٹھا کے پٹخ دیتا تھا، زمین پر دیوار پہ دے مارتا تھا، بچوں کے سامنے پرواہ نہیں کرتا تھا کہ بچے دیکھ رہے ہیں یا بچے اس چیز کے اوپر تڑپ اٹھتے تھے۔ اس شخص کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی، اس بے شرم شخص کو۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ اس کی ماں کو جب اندازہ ہوا تھا کہ وہ اب نہیں رہ سکتی تو اس نے دوبارہ سے اپلائی کیا ڈیورس کے لیے۔ تو یہ لیٹر جو ہے جب اس شخص کو اس کے گھر پہنچا تو اس نے فون کیا اور اس نے کہا کہ آج کے بعد مجھے دوبارہ اس طرح کا لیٹر نہ پہنچے، کیونکہ یہ کسی اور نے کھولا تھا اور مجھے بڑی امبیرسمنٹ ہوئی۔ اور اس امبیرسمنٹ کا اس نے بدلہ یہ لیا کہ اسی شام اس نے مسز ظفر کو، یعنی کہ نازیت ظفر کو اس نے قتل کر دیا۔ اس کے بعد ان بچوں کو قتل جب اس نے کیا تو اس وقت اس کے 3 بچے، 4 میں سے 3 بچے اس وقت وہاں پر موجود تھے، اور ان بچوں کو اس کے لیے بیسیکلی یہ بہت بڑی ایک انسلٹ تھی کہ اس کی بیوی جو ہے طلاق لے رہی ہے اس سے، اس کی بیوی کو یہ حق کیسے حاصل ہے کہ وہ طلاق لے، اور اس کے بعد اس نے اپنے بچوں کا بھی نہیں سوچا۔ وہ بچے جنہوں نے اپنی زندگی بڑی اذیت میں گزاری، چھوٹے سے بچے تھے، ماں اور باپ کے سائے کے بغیر یہ بڑے ہوئے، جوان ہوئے، لیکن انہوں نے اپنی ماں کو نہیں بھلایا، اور اس کی بیٹی نے اپنی ماں کے کیس کو مرنے نہیں
नहीं दिया। और इस केस को बेसिकली लेकर चलने वाली इसकी ये बेटी थी जो उस वक्त 15 साल की थी और एक बेटी जो 10 साल की थी। और इन बेटियों ने अपने बाप को आखिरकार कटहरे में ला खड़ाई किया। वो शख्स जो मफरूर था उसको 2017 में फाइनली पाकिस्तान से पकड़ा जाता है और 19 साल के बाद अब अदालत ने इस शख्स को सज़ा जो है वो सुना दी है। इस शख्स को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है और अब ये शख्स जो कि 62 साल का है अपनी बाकी की ज़िंदगी सलाखों के पीछे गुजारेगा। कम से कम 19 बरस इसे सलाखों के पीछे गुजारने होंगे, उसके बाद ज़िंदगी बाकी रही तो फिर देखा जाएगा। अलबत्ता ये मासूम बच्चों के सामने जो इस तरह के डोमेस्टिक वायलेंस होता है, इस तरह का जो बच्चों के सामने मारा पीटा जाता है माँ बाप को, देखें अंजाम क्या होता है। एक शख्स का गुस्सा जो उसके सारे घर को निकल गया। बड़ी तकलीफ दे कहानी है, लेकिन बच्चों को सलाम है जिन्होंने अपनी माँ को इतने अरसों में भी नहीं भुलाया। इन्होंने अपनी माँ की तकलीफ़ को नहीं भुलाया और उन्होंने आखिरकार अपनी माँ का बदला ले लिया। मुझे बहरीन सप्ताह इनको इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।